ये हरफ कौन सा है? बा। बा के ऊपर क्या है? जज्म। क्या है? 5 रूफ बताए थे कल, 5 रूफ ही बताए थे। आप इस बताओ कौन कौन से थे? खड़े होके खड़े होके काफ का बा जीम दाल। हाँ जी, काफ बा जीम दाल। तो ये 5 रूफ हैं। जब इन पर जज्म आ जाए तो क्या करना है? कलकला करना है। कलकला किसे कहते हैं? कि जैसे गेंद जो है वो फर्श पर लगने के बाद उभरती है ना थोड़ी सी, आप हाथ से गेंद को छोड़ें तो फर्श पे लग के थोड़ा सा क्या करेगी? उभरेगी। तो आवाज़ को ऐसे मखरज के अंदर क्या करना है? उभारना है थोड़ा सा। सुबह क्या करना है? सुबहाना। ये हा जो है ये कहाँ से अदा होता है? गले के वस्त से, वस्त हलक से। सुबहाना। तो ये वाला अदा करना है, ये वाला नहीं अदा करना। ठीक है? कौन सा अदा होगा? गले के वस्त से, वस्त हलक। और ये वाला जो हा है ये अदा नहीं करना। सुबहाना कल्लाहुम्मा कल्लाहुम्मा। यहाँ पे क्या है? गुन्ना। और यहाँ पे लाम को क्या किया है? मोटा। क्यों किया है? क्योंकि पीछे क्या है? जबर है। जबर पर और पेश पर इसको मोटा करना है। उसके बाद यहाँ पर क्या है? मीम मुशद्दद। क्या है? मीम मुशद्दद का कायदा क्या है? यहाँ पे गुन्ना करना है। तो यहाँ पर गुन्ना करना है। इसको लाम को क्या करना है? पुर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ा जाएगा। और इसका तर्जमा भी यहाँ तक कर लिया था हमने। और आगे है वबी हमदिका। यहाँ पे गुन्ना नहीं करना। वबी हमदिका ऐसे नहीं पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पे मीम मुशद्दद नहीं है, यहाँ पे जज्म है। ठीक है? ये कुल हुवल्लाहु अहद के अंदर भी यही कायदा है। कुछ बच्चे कहते हैं लम यलिद वलम यूलद, वहाँ पे भी गुन्ना करते हैं, वहाँ पे गुन्ना नहीं आएगा। ठीक है? गुन्ना कहाँ पर आता है? मुशद्दद। जहाँ मीम मुशद्दद हो। तो यहाँ पे सिर्फ मीम के ऊपर जज्म है। ठीक हो गया? वबिहम्दिका। तो ये वाला हा भी पता चल गया कि यहाँ ये कहाँ से अदा होगा? वस्ते हलक से। वबिहम्दिका वबिहम्दिका वतबारक अस्मुका वतबारक अस्मुका। रा को क्या पढ़ना है? मोटा। रा को क्या पढ़ना है? पुर पढ़ेंगे। क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि रा के ऊपर क्या आ गया? जबर आ गया। वतबारक अस्मुका वतआला जद्दुका। गलत कैसे पढ़ते हैं? वतआला पढ़ते हैं। वतआला वतआला जद्दुका। यानी कि जो ये पढ़ते हैं या फिर खड़ा जबर पढ़ के वतआला पढ़ते हैं। वतआला लाम के ऊपर भी क्या है? खड़ी जबर है। वतआला जद्दुका वला इलाहा। अब ये वाला जो हा है ना, ये वाला सीने की तरफ जो हलक का हिस्सा है उसे कहते हैं अक्साई हलक, वहां से अदा होगा। इसके अंदर फर्क है। ये वाला अब यहाँ पे ये वाला अदा होगा। वला इलाहा गैरुक। गैन जो है ये भी हलक से ही अदा होता है, लेकिन ये मुंह की तरफ जो हलक का हिस्सा है ना, अदनाए हलक, वहां से अदा होता है। गैरुक। इसका तर्जमा भी साथ करना है। अब सुब्हानक अल्लाहुम्मा। ए अल्लाह हम तेरी पाकी बयान करते हैं। वाव का तर्जमा होता है और। बा का मतलब होता है साथ। हमद का मतलब होता है तारीफ।
کاف کا مطلب کیا ہے؟ جو یہاں پر مطلب ہے، کیا مطلب ہے؟ تیری، یو، آپ کی، ٹھیک ہے، اور آپ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ اے اللہ ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیری تعریف بیان کرتے ہیں۔ یعنی کہ پاکی کے ساتھ، یہ با کا ترجمہ ہو گیا ساتھ، پاکی کے ساتھ ہم تیری تعریف بھی بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ آگے واو کا ترجمہ کیا ہے؟ جو یہاں پر ہے، اور واو کا ترجمہ کیا ہے؟ اور تبارک، برکت والا، یعنی کہ تبارک کہتے ہیں جیسے مبارک کہتے ہیں، مبارک اسی طرح۔ اور کاف کا ترجمہ وہی ہے جو یہاں پر تھا، کیا ترجمہ ہوگا؟ تیرے، تیرا۔ یہاں پہ، وہاں پہ لفظ تیری ہے، وہ تعریف کے لحاظ سے، پاکی کے لحاظ سے وہاں پہ تیری لفظ استعمال ہوا، یہاں پہ تیرا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور برکت والا ہے تیرا، اسم، اسم کہتے ہیں نام کو، اسم کسے کہتے ہیں؟ کاف تیرا، اور تیرا، تیرا نام برکت والا ہے، تیرا نام سمجھ آ گئی؟ یہاں پہ تبارک برکت والا، اسم نام، کاف تیرا، اور تیرا نام برکت والا ہے۔ وَتَعَالَى، اعلیٰ، بلند، اعلیٰ، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، بڑی اعلیٰ بات ہے، بڑی بلند بات ہے، بڑی اچھی بات ہے، اعلیٰ۔ عربی کے اندر بہت سارے حروف ہیں، بہت سارے الفاظ ہیں جو اردو کے استعمال ہوتے ہیں، جیسے مبارک کہتے ہیں، مبارک ہوئے، تو دیکھو آ گیا تبارک، ٹھیک ہے۔ اعلیٰ، بلند، برتر، اونچی، اعلیٰ۔ جد، جدو کا، شان، شان کو کہتے ہیں، اور کاف کا ترجمہ وہی ہے جو یہاں پہ کیا تھا، تیری شان بڑی بلند ہے، بڑی اعلیٰ ہے، بڑی عظیم ہے، بہت سارے ترجمے کیے جا سکتے ہیں اس کے، اور تیری شان بڑی عظیم ہے، بلند ہے، تیری شان بڑی بلند ہے۔ والا، لا کا مطلب یہاں پہ واو کا ترجمہ وہی ہے جو یہاں پہ کیا، اور لا نفی ہوتا ہے، کسی بات کی نفی کرنے کے لیے، لا، یہ مت کرو، جیسے نو، انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ نو، تو لا کا ترجمہ کیا ہو گیا؟ نہیں۔ الہ کہتے ہیں معبود کو، الہ، ولا الہ، اور نہیں ہے معبود عبادت کے لائق، نہیں ہے معبود عبادت کے لائق، پکارنے کے قابل۔ پکارنا صرف کس کو ہے؟ اللہ کو۔ پریشانی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو کس کو پکارنا ہے؟ اللہ کو۔ کیونکہ جس کو پکارا جائے اسی کو معبود کہتے ہیں، اس کے لیے تو عبادتیں ساری کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ پکاریں ساری کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ یہ معبود کا معنی ہو گیا۔ آگے غیر، غیر ویسے بھی آپ نے پڑھا ہے، غیر، اے ساڈے غیر نے، کہتے ہیں ساڈے غیر نے، غیراں سے شادی کی ہے، تو اسے کہتے ہیں دوسرے، سوا۔ کاف کا ترجمہ وہی ہے جو پہلے کیا ہوا ہے، ہاں، تیرے سوا، اور نہیں ہے کوئی معبود تیرے سوا، ٹھیک ہو گیا۔ دوبارہ سارے کا سبحانک اللہم، اے اللہ ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں، وَبِحَمْدِکَ، اور تیری تعریف بیان کرتے ہیں، وَتَبَارَكَ اسْمُکَ، اور تیرا نام بڑی برکت والا ہے، وَتَعَالَى جَدُّکَ، اور تیری شان بڑی بلند ہے، وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُکَ، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں، بس یہاں تک۔ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا
الہ غیر